नाज़रीन वेलकम बैक। सेठी साहब, बाई इलेक्शंस के ऊपर फैसला आ गया और हाई कोर्ट का, और उन्होंने कहा जी कि सिक्योरिटी सिचुएशन ऐसी है और जिसके बिहाफ पे ऑल्दो बहुत से लोगों को, शेख रशीद साहब को रिजर्वेशन, उन्होंने कहा हम वेलकम तो करते हैं, लेकिन वो पहले भी उनको था कि जी ये डिले नहीं होना चाहिए, लाहौर को जागीर बना रहे हैं नवाज शरीफ साहब। अभी फैसला भी आ गया है, क्या लगता है आप? बात यह है कि आपने देखा हालात कैसे बिगड़ गए। सिक्योरिटी थ्रेट इसका मतलब है ये आप अंडर एस्टिमेट ना करें। कंस्पिरेसी थ्योरी अपनी जगह पे, हुकूमत का कहना अपनी जगह पे, शेख रशीद साहब का कहना अपनी जगह पे बजा, मगर अगर शहबाज शरीफ ने यह आर्ग्यू किया है कि सिक्योरिटी का मसला है, तो अब तो हमें नजर आ गया ना कि सिक्योरिटी का मसला है। अलकायदा और तालिबान बिल्कुल फुल स्पीड पे अटैक कर रहे हैं, अनाउंस करके और अटैक कर रहे हैं। आपने देखा क्या हुआ, हमारी फौज पे अटैक हो गई। और मतलब पहले तो हमें पता लगता था कि अनगार्डेड इंस्टीट्यूशंस पे होती है, ये तो डायरेक्ट पाकिस्तान आर्मी के हेडक्वार्टर्स के ऊपर उन्होंने अटैक कर दिया। तो ये कोई छोटी मोटी चीज नहीं है। इसका मतलब है कि वो इलेक्शन भी डिस्टर्ब कर सकते हैं, सीनियर लीडर्स को भी टारगेट कर सकते हैं। बिल्कुल, ताकि वो तो चाहते हैं ना केओस, अनार्की हो इस मुल्क में, हुकूमतें ना चले, बिल्कुल ठीक, इनकलाबी बातें कर। तो मैं ये समझता हूं कि अब जब आप हाइंडसाइट से पीछे मुड़ के देखते हैं, तो शायद बेहतर ये है कि अगर एक आध जगह पे बाई इलेक्शन नहीं होती तो यार क्या हो जाएगा, कोई बात नहीं। और शेख रशीद साहब को बैठना चाहिए चुप करके थोड़ी देर के लिए, ज़रा मुल्क के हालात बेहतर हो जाए, इलेक्शंस हो जाएंगे। एक बाई इलेक्शन है ना, नवाज शरीफ साहब बड़े पॉपुलर हैं, वो जीतेंगे ही ना। तो अगर शेख साहब 55 से वो कहते हैं मैंने जीतना है, तो ठीक है, तो शेख साहब 2-3 महीने ठहर जाए, अगर सूरत हाल बेहतर होगी तो हो जाएगी। तो कोई अब ये इतनी बड़ी बात नहीं है। पहले मैं भी ये सोचता था कि यार ये क्या है, ये सिक्योरिटी तो ठीक है, इतनी भी बुरी हालात नहीं है, मगर अब मैंने देखा है कि ये है एक सिचुएशन। और अगर शहबाज शरीफ साहब ये कहते हैं तो अब मेरी पोजीशन तो ये है कि ठीक है, पोस्टपोन करें, पहले दूसरे जो मोटे मोटे इश्यूज हैं उनको निपट लें। अगर 3 महीने आप इलेक्शन नहीं कराते तो अगले साल करा लेते हैं, जनवरी फरवरी में, तो क्या फ़र्क पड़ता है। रेड्डी साहब, एक और बात अब जो आती है वो ये कि अब आप जानते हैं शुगर क्राइसिस हमारे मुल्क में हुआ। अब 2 सवाल हैं इसमें कि क्या जुडिशरी को इन मामलात के अंदर जिस तरह से इंटरवेंशन हुई और जिस तरह से सू मोटो नोटिस भी हुए, सू मोटो एक्शंस भी हुए और 40 रुपए कहा गया, फिर हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट, और वहां पर भी कहा गया कि 40 रुपए पे बेची जाए और इस बात को इंश्योर किया जाए। अब जो लोगों के साथ हो रहा है ऑन ग्राउंड बाजारों में, वो यही कि कोई जिसके पास मौजूद है उसने जारी बात है महंगी खरीदी हुई है, वो उस प्राइस पे बेच नहीं रहा, कोई खरीद ही नहीं रहा, और लोगों को मसाइल का सामना है। आपको क्या लगता है कि जो प्योरली इकोनॉमिक मैटर्स होते हैं, जिनका सब्जेक्ट मैटर इकोनॉमिक है, क्या हमारी कोर्ट्स को उनके अंदर इंटरवीन करना चाहिए इकोनॉमिक मैटर्स के अंदर? यहाँ 2-3 बातें मैं कहना चाहूँगा। पहली बात तो ये है कि जो फाइनेंशियल मैटर्स होते हैं वो बड़े सीक्रेट होते हैं, बड़े ख़तरनाक और बड़े खौफनाक होते हैं, बड़े एक्सपर्टीज़ की उसमें ज़रूरत होती है। स्पेशली वो मैटर्स जहाँ टैक्सेशन, रिप्रेजेंटेशन और ये बजट्स की बात आ जाती है। आपको पता है, जब फाइनेंस मिनिस्टर इज़ नेक्स्ट टू प्राइम मिनिस्टर, वो कहते हैं जब बजट पास होता है इट्स अ वोट ऑफ कॉन्फिडेंस इन द गवर्नमेंट। अगर बजट के ऊपर क्रिटिसिज्म हो जाए और बजट का वोट जो है वो गवर्नमेंट के खिलाफ चला जाए तो गवर्नमेंट गिर जाती है। ये थ्योरी है डेमोक्रेसी की। तो ये इतनी सीरियस मैटर है कि फाइनेंशियल मैटर्स में आईन ने सेनेट को पावर भी नहीं दी, अपर हाउस, सेनेट भी मदाखलत नहीं कर सकती, पार्लियामेंट खुद मदाखलत नहीं कर सकती। एक पार्लियामेंट का एक हिस्सा जब नेशनल असेंबली को फाइनेंस बिल पास करती है तो उसको चैलेंज आप सेनेट में भी नहीं कर सकते, ना प्रेसिडेंट कर सकता है, ना कोई नहीं कर सकता। इस किस्म के मैटर्स में जहां इस किस्म की चीज़ आ जाए तो सुप्रीम कोर्ट या अदालतों को बड़े ख्याल से कदम उठाने चाहिए, या इतनी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए कि जी। पहली बात तो ये, तो मैं समझता हूं शायद यहाँ टिल्ट गलत तरीके से हो रही है। सोचना चाहिए अदालतों को कि किस चीज़ में आप हाथ डाल रहे हैं, क्या आपकी एक्सपर्टीज़ है। दूसरी बात ये कि उस चीज़ में हाथ नहीं डालना चाहिए जहां अगर आप कोई हुक्म देते हैं और किसी न किसी वजह से एग्जीक्यूटिव जो है आपके हुक्म के ऊपर पाबंद वो पाबंद नहीं हो जाती और उसको फॉलो थ्रू नहीं करती और उसको इंप्लीमेंट नहीं कर सकती। मैं आपको एक एग्जांपल, बड़ा इंटरेस्टिंग एग्जांपल देता हूं हिस्ट्री से। जल्दी से दीजिएगा। सज्जाद अली शाह चीफ जस्टिस थे, फारूक लगारी प्रेसिडेंट थे। सज्जाद अली शाह ने प्रेसिडेंट साहब को कहा कि मुझे फौज को ऑर्डर करें कि मुझे प्रोटेक्शन दी जाए। प्रेसिडेंट ने कहा आप तो खुद कर सकते हैं फौज को। उन्होंने लेटर लिखा और फौज ने आगे से, हालांकि वो खुद सुप्रीम कोर्ट कर सकते थे, बिल्कुल, और जहांगीर करामत चीफ जस्टिस थे, उन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से इंस्ट्रक्शंस मांगे, हालांकि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने नई इंस्ट्रक्शंस दिए।
ان ادر ورڈز ایگزیکٹو نے سپریم کورٹ کے آرڈرز امپلیمنٹ کرنے کے لیے ایک آرگن آف دا اسٹیٹ کو روک دیا تو وہ امپلیمنٹ نہیں ہوا. زرداری صاحب کو پھر ریزائن کرنا پڑا نا, بیکاز آرمی ریفیوز ٹو کم ٹو دی ایڈ آف دا پریزیڈنٹ اور دا سپریم کورٹ. بالکل ڈیفینس منسٹری نے روک دیا. تو سپریم کورٹ اب اگر آرڈر کرتا ہے شہباز شریف صاحب کو یا فیڈرل گورنمنٹ کو کہ 40 روپے کی ہوئی ہوگی شوگر پر کے جی, نہیں ہوگا اس سے زیادہ, امپلیمنٹ کریں, تو اب امپلیمنٹ کرنے کے لیے آپ کو پتا کتنی مشکلات آتی, کہ سارے لوگوں کو جیل میں ڈال دیا جائے, کیسے زبردستی اٹھا کے کر دیا جائے. گورنمنٹ از ناٹ ان دا بزنس آف ڈسٹریبیوشن. وہ تو کہتے ہیں نیشنلائز بھی کر دے. تو یہ دیکھیے, اس لیے پاپولزم اپنی جگہ پہ کہ جی انہوں نے آرڈر کر دیا, مگر پھر اگر وہ آرڈر امپلیمنٹ ہی نہ ہو سکے تو پھر توہین ہو جاتی. تو سوچنا چاہیے کہ اس قسم کے آرڈرز کرنے نہیں چاہیے جو امپلیمنٹ نہیں ہو سکتے. بڑے کوئکلی بتائیے گا, چیئرمین ایف پی آر نے بھی برہم ہوئے اس بات پہ, کچھ امپلائیز تھے انہوں نے کورٹ سے رجوع کیا کسی معاملے کے اندر, تو انہوں نے کہا ایڈمنسٹریٹو ایشوز کے اندر انسٹیٹیوشنز کو نہیں بتانا چاہیے کورٹ نے کہ آپ نے یہ کرنا ہے اور یہ نہیں کرنا. تو کیا آپ نہیں سمجھتے ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ عدالتیں چیک رکھتی ہیں اور دوسری طرف یہ ہم کہتے ہیں کہ انٹروین بھی نہیں کرنا چاہیے, تو اس بیلنس کیسے ہو؟ ہر ایک کا اپنا جاب ہوتا ہے. ایگزیکٹو امپلیمنٹ کرتی ہے, ایگزیکٹو آرڈرز کرتی ہے. قانون کے مطابق عدالتیں کو خیال رکھنا چاہیے کہ یہ قانون کے مطابق ہو رہا ہے یا قانون کے خلاف ہو رہا ہے. عدالتوں کو ایگزیکٹو کی ڈومین کے اندر نہیں جانا چاہیے. یہ نہیں فیصلہ کرنا چاہیے کہ حکومت کیسے چلانی ہے. یہ کر سکتے ہیں کہ یہ غلط ہے یا یہ صحیح ہے, اس کو ٹھیک کریں, اس کو نہ ٹھیک کریں. یہ نہیں کہ اس طریقے سے کریں, یہ نہیں کہہ سکتے. سیٹھی صاحب لاسٹ کوسچن بڑے بریفلی بتائیے گا. اب بیرسٹر اکرم شیخ وہ چاہتے, انہوں نے پہلے تو ریویو انہوں نے کہا ہوا تھا کہ 31 جولائی کو, کیونکہ کچھ پوائنٹس کو ان کا خیال تھا کہ شارٹ آرڈر میں ایڈریس نہیں کیا. اب ڈیٹیل ججمنٹ کے بعد انہوں نے اپنی وہ پٹیشن وڈرا کر لی ہے. اب وہ پر تول رہے ہیں پٹیشن مشرف کس کے خلاف؟ جی زرداری صاحب. یہ پریزیڈنشل الیکشن جائز نہیں تھا, فیئر نہیں تھا, یہ ٹھیک نہیں تھا. اب وہ موو کر رہے ہیں کہ جی اس کو, کیونکہ این آر او کے بینیفیشریز میں سے ہیں اور وہ تو لیپس ہو گیا 8 فروری 2008 کو, تو اس کے بعد سے انہوں نے بینیفٹ لیا ہے. تو اب زرداری صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن کی پٹیشن وہ موو کر رہے ہیں. دیکھیے ڈسکوالیفیکیشن کی کیا پٹیشن ہوگی؟ یہی ہوگا نا کہ این آر او جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے, وہ سارے کیسز واپس آ گئے ہیں, ری اوپن. تو الزام کرپشن کے ہیں, الزام ہے نا, کنوکشن تو نہیں ہے. اگر کنوکشن ہوتی اور وہ ختم کی جاتی این آر او کے ذریعے تو پھر تو اور بات تھی. اب اگر کنوکشن نہیں ہے تو کیسز ہیں, تو وہ تو کسی کے اوپر بھی کیس ہو سکتا ہے. قانون یہ نہیں کہتی کہ اگر آپ کے اوپر کیس ہے آپ الیکشن پریزیڈنسی کا کنوکشن نہیں ہونی چاہیے. کنوکشن نہیں ہونی. دوسری چیز, مگر کانسٹیٹیوشن یہ ضرور کہتی ہے کہ اگر کنوکشن ہو یا نہ ہو, مورل ٹرپیٹیوڈ, وہ جو بات ہے کہ آپ کا کیریکٹر ہی ٹھیک نہیں ہے, تو پھر بھی آپ کو روکا جا سکتا ہے. تو یہ بڑی خطرناک بات ہے. اگر سپریم کورٹ یہ فیصلہ کر دے اس پٹیشن کے اوپر کہ زرداری صاحب کا تو کردار ہی ٹھیک نہیں ہے, اور سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ہے کہ ان کا کردار ٹھیک نہیں ہے, اور ایگزامپل وہ یہی دے دیں, 100 ایگزامپل دے دیں, کنوکشن کی ضرورت نہیں ہوتی, ایویڈنس کی ضرورت ہے. سپریم کورٹ خود ہی فیصلہ کر لے کہ یہ ان کی, تو کر سکتے ہیں. تو یہ ایک خطرناک چیز بن سکتی ہے. مگر اگر سپریم کورٹ نے اس قسم کی فیصلے کرنے شروع کر دیے تو پھر اس کی کریڈیبلٹی بھی نہیں رہے گی. اس لیے خیال رکھنا چاہیے ان چیزوں کا. سری صاحب بہت شکریہ آپ کا. ناظرین, آپ نے آج کا پروگرام دیکھا, جوڈیشری کے حوالے سے جو ڈسکشن تھی وہ دیکھی آپ نے. ایک بیلنس کی ضرورت ہے تینوں ہیڈز کو, جوڈیشری, ایگزیکٹو اور لیجسلیچر کو. اس کے اوپر ایک ڈیفینیٹلی ایک بہت زیادہ کنسنسس ہونا چاہیے ہمارے ملک کے اندر. آج کا پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.